इब्तदा रब्बे जलील के बाबरकत नाम से जो बड़े मेहरबान नहायत रहम वाला है। मैं हूं हबीब ताज और आप देख रहे हैं ताज इस्लामिक सेंटर। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है इनामुर रहमान मोहम्मदी। अल्हम्दुलिल्लाह किसी भी तारफ के मोहताज नहीं है, एक बहुत बड़ा नाम पाकिस्तान के अंदर बन चुका है। लोग इनको पसंद करते हैं और जो इनका अंदाज है, जिस तरह ये गुफ्तगू करते हैं, जिस अंदाज में ये पढ़ते हैं, लोग इनसे बड़ी मोहब्बत करते हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि इन्होंने अपनी तालीम का आगाज कहाँ से किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। शेख, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। मैं आपके वालिद का नाम अल्हम्दुलिल्लाह एक लोग जानते हैं, उनको आपके भाई को भी जानते हैं, और अब आपका भी एक बहुत बड़ा नाम बन चुका है। तो कितनी खुशी होती है जब आप ये सोचते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह वालिद भी, भाई भी और आप भी दीन इस्लाम की खातिर बाहर निकले हुए हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है, वालिदैन की दुआएं। हम आम से लोग हैं, तो अल्लाह ने रहमत की है। हमारे जितने भी बड़े हैं वो सारे कारोबारी लोग हैं, तो अल्लाह ने दीन की तरफ चुना है। अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, बहुत ज़्यादा करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने इस तरफ लाए हैं। दीन में बहुत ज़्यादा इज्जत है, कुरान में बहुत ज़्यादा इज्जत है। और मैं समझता हूँ जो बड़े बड़े लोग लीडर होते हैं ना, उनको इतनी इज्जत नहीं मिलती जितनी अल्लाह के फजल से कुरान में और दीन में इज्जत है। बिल्कुल ऐसे ही है। अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरह आपने कहा कि आपके जो बड़े थे वो कारोबार करते थे, तो अभी भी आपके भी जो वालिद आपके फिर किस तरह है इस मेरे साइड में? वालिद साहब भी काम करते थे। अक्सर उलमा को पता है उनका, काफी उन्होंने मेहनत मजदूरी हर किस्म की है। फरमाया अल कासिब हबीबुल्लाह, मेहनत करने वाला अल्लाह का दोस्त है। उन्होंने बहुत ज्यादा मेहनत की है, ऐसे ऐसे काम किया आप परेशान हो जाएंगे। और दुकान थी दूध वाली, दही वाली, मतलब हर काम किया हुआ इन्होंने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने फिर ऐसे तख्ता ही पलटा है, इस तरफ आ गए हैं। अभी भी मेरे जो बड़े हैं सब के होटल हैं, होटलों पे काम करते हैं और नॉर्मल जिंदगी है। दीन की वजह से अल्लाह ने इज्जत भी दी है, दुनिया भी दी है, सब कुछ अल्लाह ने दिया अल्हम्दुलिल्लाह। तो इनाम भाई, आप किस तरह फिर आए? आपने कहाँ से अपनी तालीम का आगाज किया? मैंने जी अल्हम्दुलिल्लाह मुरीद के अल हम्मद मस्जिद है, बंगलापुर स्टॉप के पास है, शेख हाफिज अताउर रहमान आमर साहब, उधर मैंने नाजरा पढ़ा, कुरान पाक हिफज किया। कारी नवाज शरैम साहब हैं हमारे, गुजरांवाला नस्लुल्लों, शेखाना हाफिज अमीन मोहम्मदी साहब, उनका जामिया बहुत बड़ा माशाल्लाह, उधर कारी नवाज शरैम साहब पढ़ाते थे। अल्लाह ताला उनको सेहत वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। उनसे मैंने हिफज किया। फिर उसके बाद उधर ही एक दो क्लासें पढ़ी हैं, दरस निज़ामी की, तजवीद कारी सैफुल्लाह साहब पढ़ाते थे। उसके बाद मैं सियालकोट चला गया, सियालकोट अलबानिया जामिया, उधर मैंने मुकम्मल तलीम हासिल की अल्हम्दुलिल्लाह। 2017 में मैं फारिग हुआ था उधर से। मेरे उस्ताद है अल शेख या हमदी साहब और हजरत शेख साहब अब्दुल मनान साकिब साहब, अभी वो मामू कांजन जामिया में पढ़ा रहे हैं। सुभान अब्दुल अल्लाह। मनान साहब अल्लाह उनको सेहत वाली ईमान वाली लंबी जिंदगी अता फरमाए। उनकी वजह से आज अल्लाह ताला ने इज्जत अता फरमाई है। अब्दुल साकिब साहब अब्दुल मनान साहब हमारे साथ बड़ा उनका प्यार है, जानते अच्छे हैं आप? तरीके से जानते हैं। माशाल्लाह और माशाल्लाह। मैं उनसे मुश्किल पढ़ा करता था, अच्छा, तो वो उस्ताद बहुत अच्छे हैं, अल्लाह ताला उनको बिल्कुल सेहत दे। और उधर से मैं फारिग हुआ, मुझसे एक क्लास पीछे आगे थे का अल्लामा वकास फरूकी साहब, बड़ा नाम है उनका। बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। और अब्दुल रशीद मुजाहिदाबादी साहब, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। आमीन। उनका पोता है हाफिज तलहा, उन अभी वो मरकजी जमीयत के जो दफ्तर है उधर वो जुमा पढ़ाते हैं, ठीक है। तलहातुल निज़ाम। वो मेरी पिछली क्लास में थे, हम आगे थे, इकट्ठे पढ़ते रहे माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह उधर से मैंने मुकम्मल तलीम हासिल किया, अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी है जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अब्दुल मनान साकिब साहब तो अभी भी हमने देखा है कि वो जामिया तलीमुल इस्लाम आमू काजर में पढ़ाते भी हैं, और वो तो उर्दू में तकरीर करते हैं। तो हमने देखा है कि जो भी शागिर्द होता है वो अपने उस्ताद को ज्यादा फॉलो कर रहा होता है। तो आप एक अवामी खतीब हैं, तो आप तर्ज में पढ़ाते हैं, इसकी क्या वजह? इसकी वजह मेरे वाला साहब ना खतीब थे, और शेर पंजाब मौलाना मंजूर साहब से उनका बड़ा ताल्लुक था वाला साहब का। वाला साहब ये अंदाज में बयान करते थे, वो ना घर में भी करते रहते थे अक्सर। वो जलसे में बहुत ज्यादा नाम था अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अभी भी है, अल्लाह ताला ने बड़ी इज्जत दी है। उनकी तरफ देख देख के ना मुझे शौक पैदा हुआ ऐसे में अंदाज में तैयार करना, चलते भी पढ़ना, बाइक पे भी पढ़ना, बैठे भी पढ़ते रहना, हर वक्त पढ़ते रहना। अल्लाह ने उसका सिला दिया, मेहनत किया। तो आप किसको ज्यादा सुनना पसंद करते हैं? वैसे तो सभी उलमा को सुनते हैं हम बहुत अच्छा। वैसे हमारा बड़ा अच्छा बयान अंदाज लगता है कारी मोहम्मद इस्माइल अतीक साहब हैं, अक्सर गाड़ी में भी उनके बयान सुनते हैं। सारे उलमा को सुनते हैं, अब तो हर मसलक के सुनते हैं। तो मतलब शिया मसलक हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, जो अच्छी बात करते हैं हम उनको सुनते हैं। अजीज आने मन आना मेरे मुसलमान मीरा, उनके साथ बड़ी मोहब्बत है आपकी?
बहुत अच्छे हैं या फिर उस्मान शाकिर साहब, उस्मान जाकर साहब के साथ हाँ, आपकी वो बड़ी इधर ही मोहब्बत जुम्मा है। पढ़ाते थे समुद्री में ही। अच्छा। अभी वो इधर से माशाल्लाह चले गए, अब फैसलाबाद खतीब है खुलने वाला में, अल्लाह ताला उनको सेहत दे जी। तो अच्छा, हमने अब बहुत सारा देखा है कि जब खुतबा हो रहा होता है जुमे का, तो लोग एक तो सुबहान अल्लाह कहते हैं कि एक जुमे का एक बड़ा तकद्दुस होता है, इसका बड़े आराम से बैठना चाहिए। तो हमने आज नोट किया, लोग जब आपका अंदाज सुनते तो आपको पैसे दे रहे थे, तो कहते हैं कि जुमे में तो उठना भी नहीं चाहिए। तो ये फिर लोगों की मोहब्बत हाँ आपके जी, साथ। सही नहीं है ये पैसे देना ना। मैंने पिछले जुम्मे में ना 3-4 जुम्मे पहले एक बंदे को रोका है कि अब आपने उठना नहीं है, ठीक नहीं है। पैसे नहीं चाहिए हमें, अल्लाह ने सब कुछ दिया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। हम बहुत ज्यादा करते रहते हैं अल्लाह की राह में, वैसे भी अल्लाह ही देता है तो अल्लाह की राह में देते रहते हैं, इन चीजों की जरूरत नहीं है। मैंने रोका, वो जुम्मा पढ़ने नहीं आया, फिर एक आधा बंदा उठ के कर देता है उसके। मतलब ये इतना बात फर्क नहीं होते है हैं लोग। कि पैसे देने चाहिए, लेकिन जुमे के दौरान, क्योंकि हाँ, कहते हैं कि जुमे में तो आपको जहाँ पे जगह मिले वहां पे आकर वो बैठ जाए। अच्छा इनाम भाई, जो अभी अवामी खतीब जो बहुत ज्यादा वायरल भी अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें लतीफ साहब, यासिन बलोच साहब और भी है, हमने देखा जासुर रहमान मोहम्मदी साहब, और हमारे चिश्तियां के बड़े माशाल्लाह अब्दुल रहमान हाजी साहब, इनका एक बड़ा नाम बन चुका है। तो आपकी दोस्ती किसके साथ ज्यादा है? सबसे ज्यादा मेरी दोस्ती अपने वाला साहब के साथ है, उनके बाद कारी इस्माइल तीक साहब में सबसे ही अच्छे हैं माशाल्लाह। तो हम जब सबका अदब करते हैं। मैं शुरू से जब की आंख खोली हुई है ना मेरे वाला साहब का, उलमा से ताल्लुक था। हम मैं शुरू से उलमा को रोड से लेके जा रहा हूँ, छोड़ने जा रहा हूँ, खाना रेस्ट, शुरू से हम इसी काम में लगे हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दादी अम्मा थी, उनकी ख्वाहिश भी थी कि मेरा बेटा वो खतीब बने, अल्लाह ने वाला साहब को खतीब बनाया, उनकी वजह से आज दोनों भाई अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह की रहमत है। अच्छा इनाम भाई, हम देखते हैं कि जब बड़े बड़े उलमाए कराम स्टेज के ऊपर बैठे हों, जब आप जैसा एक तालिब इल्म सामने तकरीर कर रहा हो, तो कितना प्रेशर होता है? अब पहले होता था, अब तो नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। कि उसकी वजह यह है कि पहले डर होता था, खौफ होता था। अब जो उलमा बैठे होते हैं सिर्फ वो सारे ही हमारे साथ मोहब्बत करते हैं, तो अब खौफ वगैरह खत्म हो गया है। इस्लाह भी करते हैं अक्सरियत उलमा, मुझे खुशी होती है, वो इस्लाह करे ना, खुशी होती है, अच्छे अंदाज में इस्लाह कर दें, बहुत बड़ी बात है जी। मैं आपके साथ फेसबुक के ऊपर भी ऐड हूँ, व्हाट्सएप के ऊपर भी, तो मैं देखता हूँ कि आपका डेली स्टेटस लगा होता है, आज यहाँ पे तकरीर, आज यहाँ पे तकरीर है। कितनी डिमांड करते हैं, कितने पैसे ले रहे हैं एक तकरीर के? बयान की नहीं कभी डिमांड की, जो बयानात होते हैं प्रोग्राम पे जाते हैं तो लोग वैसे भी ख्याल रखते हैं। अक्सर लोग कहते हैं वो जी वाबी अहले हदीस की खिदमत नहीं करते। अल्लाह की कसम, मैं मस्जिद में बैठा हूँ, ये अहले हदीस जो हमारी जमात के हैं, अहले हदीस अहले तौहीद, वो बहुत मोहब्बत करते हैं अपने उलमा से। ये बात ही अफवाही है एक, वाबी कदर नहीं करते जी, ऐसी कोई बात नहीं। अहले हदीसों ने हमें हमें गाड़ियाँ, हर चीज अल्लाह के फजल से, अल्लाह की मर्जी होती है, अल्लाह की तौफीक होती है, अल्लाह की रजा होती है। अहले हदीस हमसे बड़ी मोहब्बत करते हैं जी। सबसे ज्यादा पैसे कहाँ से मिले थे? क्योंकि डिमांड तो होती नहीं। सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं ये ना खुशाब वाली साइड पे ना, हमारे ठीक है। दोस्त हैं अब्दुल अजीज साहब, राना अब्दस्तार साहब, खुशाब जोहराबाद, वो बहुत अच्छी खिदमत कर देते हैं, जुमा भी पढ़ाएं या प्रोग्राम पे जाएं, बहुत मोहब्बत करते हैं। कभी ऐसा भी हुआ है कि आप कहीं पे तकरीर करने के लिए गए और आपको पेट्रोल जितने भी पैसे हाँ मिले? जी, अफजाबाद का इलाका है, मेरे साथ एक और मौलाना था, उनका मैं नाम नहीं लेना चाहता, वो और मैं बयान करने निकले, उन्होंने कुछ नहीं आता दिया, हमारे पास है भी कुछ नहीं था। ठीक है। तो ट्रैक्टर रात 1 या 2 बजे का टाइम था, ट्रैक्टर गुजर रहा था हमारा, तो 40-50 किलोमीटर सफर था, तो ट्रैक्टर पे सफर किया था। वो मतलब ऐसे मामला बड़े हुए हैं, बड़ी दफा हुआ है ऐसे, अच्छा। लेकिन बाहर खड़े होने वाली दो तो फिर जाना है, हमें इस तरह नहीं। अच्छा, मतलब कभी डिमांड वगैरह नहीं की आपने, और कभी सोचा भी नहीं कि दीन डिमांड के करें? मामले में, जलसे के मामले में बयान मैं डिमांड नहीं, कोई पाकिस्तान का बंदा कह भी नहीं सकता अल्लाह का। और इनाम भाई, हमने देखा एक शिया जाकर है, वो ना पैसे नहीं लेता, और वो कहता है कि मैं समझता हूँ कि आप अल्लाह का दीन सुनाने के लिए जाएं और आप डिमांड करें तो ये कोई मकसद नहीं है। तो हमने अभी बहुत सारे उलमाए किराम के ये मसले सुने हैं कि वो डिमांड कर रहे होते हैं कि हमें तो इतने ही पैसे चाहिए। उसकी वजह यह है हबीब साहब, कुछ लोगों ने ना इत्मीनान तोड़ा हुआ है। काफी लोग ऐसे हैं, मैं एक मौलाना लाहौर के, वो ना छंगा मंगा किसी ने बुलाया बयान के लिए, जो नाम लेना मुनासिब नहीं है करते जी, उन्होंने बयान के लिए टाइम दिया है, वो सारी रात उधर परेशान रहे हैं, वो मिले ही नहीं बंदे। कुछ लोग ऐसे हैं वो गाड़ी का पेट्रोल भी नहीं देते, कुछ लोग ऐसे, उनकी वजह से ना वो सबसे इत्मीनान उठ जाता है, बंदा सही भी होगा लगता है अंजना ही है। अच्छा अच्छा। ठीक है, ये अच्छा, हमने देखा कि जुमे के बाद बहुत सारे लोग आपसे दम करवाने के लिए भी आते हैं, तो इस्लाम के अंदर इसका क्या कंसेप्ट है? दम वगैरह करना चाहिए? जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दम करते थे, सहाबा भी दम करते थे। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला सफर पे थे, सूरह फातिहा पढ़ के बादशाह को दम किया, बिच्छू ने काटा था उसे, तो अल्लाह की रहमत से वो बिल्कुल ठीक हो गया,
قرآن و سنت کے مطابق دم کرنا قرآن پڑھ کے جائز ہے، اس میں کوئی نہیں ہے بات، ٹھیک ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دم کرنا اور دم قرآن پڑھ کے دم کرنا اور قرآن میں ہی شفا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت ابو سعید خدری کرتے تھے، انہوں نے دم کیا، جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کیا تھا لبید بن عاصم یہودی، وہ بھی دم کرتا تھا۔ تو اور آپ قرآن و حدیث کے مطابق ہی دم کر رہے ہو؟ ہمارا قرآن اس مطلب اکثر لوگ کہتے ہیں حدیث بھی کہتے ہیں وہ جی آپ پیری فقیری کرتے ہیں۔ مجھے تو یہی لگا کہ آپ کا مرید بڑے الحمدللہ۔ شکر اگر بہت زیادہ رش ہوتا ہے ہمارے پاس، شکر اگر میں دم کرنے گیا، ایک بزرگ مجھے ایسے ملنے لگے، میں نے روک دیا، بھائی اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں جھکنا چاہیے، ہمارا ایمان ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہم تویز، میری گاڑی فل ڈکی میں تویز ہی تویز ہے، لوگوں سے اتروائے ہوئے ہیں، دلوں کی انہ علیم بذات الصدور، دلوں کے راز اللہ جانتا ہے۔ ہماری دم والی فیلڈ ہے، یہ ہم اصلاح کے لیے کرتے ہیں۔ ہماری اہل حدیثوں کی عورتیں بریلویوں دیوبندیوں کے پاس اور شیعہ کے پاس دم کرانے جاتی ہے، اصلاح۔ ابا کی اپنے اعمال ہیں، اپنی قبر میں ہر انسان نے جانا ہے، آپ قرآن و حدیث کے ساتھ چلیں، انشاءاللہ آپ کی قبر میں بھی سکون ہوگا۔ ہمیں پتہ ہے موت آنی ہے، ہم کسی کے ساتھ نجائز نہیں کر سکتے۔ اور بہت سارے ہم لوگوں کو یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ شرک کرتے ہیں، اور بہت سارے پیر جو کہتے ہیں میں آپ کے سر کے اوپر ہاتھ رکھوں گا، اس طرح کا کوئی آپ کے ساتھ کنسپٹ نہیں؟ نہیں، ہم نے چادریں بڑی رکھی ہوئی ہیں مسجد میں، اور جس طرح بھی ابھی ایک پردہ لگا ہوا تھا، ہاں جی، پردہ لگا کے ہم چادریں رکھتے ہیں۔ کسی عورت کو اگر مسئلہ بنتا ہے نا جنات کا یا جادو کا، بے ہوش ہو جاتی ہے، اسی ٹائم عورتیں کور کر دیتی ہیں، مرد کی خیر ہے، عورتوں کو فوری کور کر دیتے تھے، با پردہ رہ کے کرتے ہیں۔ ہم کبھی یہ ہاتھ رکھنا یہ مناسب نہیں سمجھتے۔ ابھی جس طرح ایک بچہ آیا ہوا تھا اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے کس طرح جج کیا کہ اس کے اندر کوئی سایہ وغیرہ ہے یا نہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ وہ مجھے پتہ چل جاتا ہے جی، مریض کوئی بھی سامنے آ جائے نا، الحمدللہ اللہ کے ایسی رحمت کی ہوئی ہے کہ ہمیں فوری طور پہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس کو کیا مسائل ہے، جنات ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے، ڈپریشن ہے، جادو ہے، سایہ ہے، کیا ہے، فوری کالا علم ہے، فوری پتہ چل جاتا ہے۔ وہ بچہ آیا ہے، اسے پکڑ کے لائے ہیں 4 لوگ، گاڑی سے نکال کے لائے ہیں، کر سب جن ہے، وہ جن نہیں تھا، وہ ڈپریشن تھا اسے۔ اچھا، ہاں جی، ڈپریشن میں تھا، ڈپریشن تھا، دماغی مسئلہ تھا، اچھا اگر کسی کو ڈپریشن ہو تو قرآن اور احادیث کے مطابق کون سی ایسی دعائیں، کون سے ایسے سورہ ذکر جس کو مزمل کرنا چاہیے؟ سورہ مزمل سننی چاہیے اور پڑھنی چاہیے۔ سورہ مزمل بہت زیادہ ڈپریشن کا بندہ فوری مریض ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، ہم نے دیکھا کہ جب آپ کے پاس کوئی آتا ہے تو آپ اس کو یہاں سے پکڑتے ہیں، ہاں جی، اس کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ یہ نا جنات کی نا سمجھ لیں کہ یہ پکڑ لینا، بندہ جن نہ بھی ہو، جن ہو، جو مرضی ہو، بندہ ہل نہیں سکتا، یہ سمجھ لو جان آ جاتے ہیں انسان۔ ٹھیک ہے، اور جیسے میں نے پکڑا تھا ویسے خاموش ہو گیا، ویسے اس نے مسجد سر پہ اٹھائی ہوئی تھی، یہ معاملات ہیں۔ تو ہم تو اکثر یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرامہ کر رہا ہے، ابھی اس کے پیچھے بھی کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ اس کی شکل سے ہی بتا رہا ہے کہ یہ ڈرامہ کر رہا ہے، وہ کیا وہ واقعی ڈرامہ تھا یا پھر اس میں کچھ تھا؟ نہیں، وہ ڈپریشن کا مریض ہے، وہ نفسیاتی مریض ہے، ہوتا بھی ہے، کچھ لوگ شادی کے لیے کرتے ہیں، بڑے بڑے معاملات ہوتے ہیں، یہ پردہ ہی رہنے تو بہتر ہے۔ ابھی آپ انعام بھائی، آپ اپنی آواز میں ہمیں کوئی ایسی نظم سنائیں جو آپ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، 2-4 شعر۔ تیرے صدقے محمد بنان والیا، سارے جگ نالو سونا سجان والیا، تیرے صدقے محمد بنان والیا، ساری کائنات دا خزینہ انہوں ملے شہراں وچوں مکہ تے مدینہ جنوں ملے مدینے وچ سونے نو سجا سوان والیا، تیرے صدقے محمد بنان والیا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ والد صاحب بھی ایک عوامی خطیب، نام آپ کا بھی اور آپ کے بھائی کا بھی، تو جب آپس میں بیٹھتے ہیں تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ کسی موضوع کے اوپر بحث ہوئی ہے؟ اکثر بحث ہوتی ہے یہ موضوع کے حوالے سے، یا آپ نے یہ نہیں بیان کرنا تھا، یہ بیان کرنا تھا، اصلاح کرتے رہتے ہیں، والد صاحب بھی بھائی بھی سارے اچھی طرح بتاتے ہیں، اس وقت اے حدیث نہیں سی سنانی، اس طرح مطلب اصلاح ہوتی ہے اس طرح۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح ابھی کی صورتحال ہے، ہم نے دیکھا کہ
بہت سارے ایسے جو علماء کرام ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کی نماز درست نہیں، آپ کو اس طرح نماز پڑھنی چاہیے، اور آپس میں اختلافات بھی ہوتے ہیں۔ آپ نہیں سمجھتے کہ اس دور میں جب 2026 کا دور ہو، میڈیا کا دور ہو، نوجوانوں کو نماز کی طرف لے کر آنا چاہیے، یا پھر یہ کہنا چاہیے کہ مسلک ان کا سچا ہے یا ان کا سچا ہے؟ جی میں نا سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں مسلمان کہا ہے، یہی بہتر ہے۔ یہ فرقہ واریت کو پھیلانا قانوناً بھی صحیح نہیں ہے، اور ویسے بھی نا ہم مسلمان ہیں، نماز اگر کوئی دوسرے طریقے سے پڑھتا ہے، رفع کرنا چاہیے، سنت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم رفع کے ساتھ ہی نماز پڑھتے تھے، بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن کوئی بندہ نماز پڑھ رہا ہے نا، اس سے اس چیز سے بدزن کرنا نہیں، کر اے کر یا فائدہ کر وہ اے کر، مطلب کوئی بندہ نماز اپنے طریقے سے پڑھ رہا ہے، اسے سمجھائیں اچھے طریقے سے، زبردستی کریں گے وہ چلا جائے گا، آہستہ آہستہ سمجھ جائے گا۔ نماز پڑھنی چاہیے، نوجوان نماز پڑھیں گے، اس وقت ضرورت ہے نوجوانوں کو نماز پڑھیں، جیسے صحابہ کرام نوجوان تھے، نمازیں پڑھتے تھے۔ یوسف علیہ السلام کا قصہ آتا ہے، وہ اللہ کی عبادت بھی کرتے تھے، گناہ سے بھی بچتے تھے، اتنا بڑا ان پہ آیا، اور وہ نماز، جتنے صحابہ تھے نماز نہیں تھے چھوڑتے، ہمیں چاہیے نماز لازمی ہے، اور زیادہ علماء کو یہی چاہیے کہ نماز کی تلقین کریں، نماز ضروری عمل ہے، بہت بڑا ضروری عمل ہے۔ انعام بھائی، کبھی کسی کی کاپی کرنے کی کوشش کی ہو کہ کوئی امامی خطیب کی کہ میں اس کی کاپی کرنا پسند کرتا ہوں؟ شروع سے ایک ہی شروع سے طرز یہ میں شروع کیا تھا انداز، اب تو اپنا بن گیا ہوا ہے الحمدللہ، کبھی کسی کی اب لوگ آپ کو انشاءاللہ فالو کریں گے، ہاں جی، کیونکہ اس طرح ہی ہوتا ہے جس طرح آپ کا نام بن گیا۔ پہلا یہ سوال ہے کہ جو یہ صدقہ لے کر آئے، یہ چیزیں لے کر آئے، پیسے لے کر آئے، یا پھر صدقے کی کالے بکرے کی سری لے کر آئے، جو پیروں کے پاس جاتے ہیں اولاد لینے کے لیے، ان کو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم سب کو کہتے ہیں، جتنے لوگ عورتیں مرد آتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں صرف وائدہ مریض تو فہو یشفین، اگر کوئی بیمار ہے شفا اللہ پاک نے دینی بے شک، ہے۔ انسان کوشش کر سکتا ہے، ہم نے کبھی خدائی دعوے نہیں کیے میں سے کر دوں گا، میں سے اولاد دوں گا۔ اولاد والے مریض ہمیں 147 کے قریب عورتیں ہیں گجرانوالہ میں ہمارے، جو دم کرواتی ہیں، اللہ نے رحمت کی ہوئی ہے، 14 سال سے اولاد نہیں تھی، ٹھیک ہے، کہ قرآن پڑھ کے دم کرتے ہیں، اور کچھ چیزیں ہیں میڈیسن بھی ہوتی ہے ہمارے پاس، وہ دیتے ہیں، اللہ رحمت کر دیتے ہیں، لیکن دعویٰ نہیں کرتے ہیں، شفا اللہ کی ذات دینے والی ہے، بہت زیادہ عورتیں ماشاءاللہ اللہ نے رحمت کی ہوئی ہے۔ اور دم والے جو لوگ ہیں، ہم سیڑھیاں اور یہ 2 نمبر جو چیزیں ہیں نا، الو کا خون لے کے آئے ہیں، بلڈ، ایسا ویسا ہمارا کوئی نہیں، ہم صرف اور صرف مریض کو بٹھا کے قرآن پاک پڑھتے ہیں، قرآن پاک پڑھ کے اس کے بعد پانی دم تو کر جو کے دیتے کپڑے منگواتے ہیں عورت کے، ہیں، نہیں وہ اس طرح کا کوئی نہیں، کوئی ایسا اپنی چیز نہیں ہے۔ طرف سے یہ ساری وہ ہر ایک نے اپنا ٹنگ بنایا ہوا ہے، وہ کپڑے چیک کرتے ہیں، کوئی ایسا حقیقت نہیں ہے اس میں۔ چلے جی انعام بھائی، لاسٹ پہ جو آپ سے محبت کرتے ہیں، جو آپ کے فین ہیں، ان کے لیے آپ کچھ کہنا چاہیں؟ میری طرف میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں، سب سے پہلے محبت کرتے ہیں، مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے، لوگوں کو کمنٹ آتے ہیں، جمعہ لائیو لوگ سنتے ہیں، 2-3 جمعے لائیو نہیں چل سکا، سعودیہ سے، دبئی سے، بہت زیادہ ملکوں سے کالے آئی ہیں، کر سب ہم جمعہ لائیو پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں آپ کا، تو اللہ کا رحمت ہے۔ کسی مطلب میں کچھ دن بعد بحرین جا رہا ہوں، اللہ کی رحمت سے دم کے سلسلے میں، ادھر کچھ لوگ ہیں مسلمان ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ان کو مسائل ہیں جنات کے وغیرہ، ادھر بحرین اگلے شاید ہفتے میں ٹکٹ ہونے والی ہے بس، تو اسی سلسلے میں جا رہے ہیں۔ ہم سب کو یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ محبت کرتے ہیں، اس دور میں سبھی نفرت کرتے ہیں، آپ ہم سے محبت کرتے ہیں۔ انعام بھائی، یہ کیا آپ نے پہنا ہوا ہے؟ یہ تو ماشاءاللہ کوئی یہ چاندی کی رنگ ہے، مجھے ہے، شوق بھی بہت زیادہ ہے، واچ کا، رنگ کا، اچھے کپڑوں کا، لباس، گاڑی، مجھے بہت زیادہ شوق ہے، مجھے میں تو لوگ گفٹ بھی کر سکتے ہیں؟ بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں، ہم کم ہی کرتے ہیں۔ اچھا نہیں، وہ ہمارے قوامی خطیب، انہوں نے نا عید پہ ایک سٹیٹس لگایا تھا کہ ان کے کپڑے ہیں ساتھ ٹوپی میچ ہوئی، وہ کہتی ہے مجھے کسی نے بھیجا، اگر آپ بھی بھیجنا چاہتے تو یہ آپ کی محبت ہے، نیچے میرا نمبر ہے، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا، اس کے بارے میں اسلام کیا ہمیں کہتا ہے کہ ہم یہ پہن سکتے ہیں؟ چاندی کی انگوٹھی پہن سکتے ہیں بھائی، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، ٹھیک ہے، سنت بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، حضرت عمر نے بھی ڈالی تھا، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گفٹ کیا تھا انگوٹھی، ٹھیک ہے، وہ حضرت عثمان نے پہنی ہوئی تھی، ان کی زندگی میں وہ کنویں کے قریب کھڑے تھے، ایسے ایسے نکال کے، مطلب جیسے بندہ کھیلنا شروع ہو جاتا، وہ گر گئی تھی کنویں کے اندر، ٹھیک، صحابہ بھی پہنتے تھے، یہ عمل صحیح ہے، اس تو میں کڑے وغیرہ؟ کڑے پہننا جائز نہیں ہے، صرف انگوٹھی چاندی کی آپ پہن سکتے ہیں۔ چلے، اچھا انعام بھائی، علماء کرام کا ہم انٹرویو کرتے ہیں، تو ہم نے آپ سے بھی ٹائم لیا اور ہم نے آپ کا بھی انٹرویو کرنا چاہا، اور الحمدللہ آج یہ ہو گیا، تو ہمارے اسلامک چینل کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ابھی بھائی یہ آج کے دور میں یہ ٹائم نکالنا، انٹرویو کے لیے آنا، یہ بڑی بات ہے، نوجوان پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں، زنا، شراب عام ہو چکی ہے، ہمارے نوجوان اکثریت سیل میں، ٹھیٹر، شراب نوشی، ہر میں، یہ میں آپ کی سمجھتا ہوں کہ آپ اتنا سفر لاہور سے چل کے سمندری آئے ہیں،
वो अब्दुलरहमान कारी अब्दुलरहमान राजा साहब, उनके पास भी आप गए हुए थे इंटरव्यू लेने के लिए। बड़ी बात है, मैं हैरान होता हूँ कि आप इतना सफर करते हैं। इनकी मेहनत भी है, इनकी मोहब्बत भी है उलमा से। लोग दूसरे चैनलों पे पता नहीं बेहयाई फैला के कितने इतने उनके व्यू हैं, मिलियन में उनकी वीडियो सुनी जाती है। इन ऐसी वीडियो देखा करें। तमाम नाजरीन, ये जो हमारा अल ताज इस्लामिक के नाम से ये चैनल है, इनका सब्सक्राइब भी करें और इनको फॉलो भी करें। उलमाए अहले हदीस जितने भी हैं हमारे सार के ताज हैं। मैं सब से, अल्लाह की कसम मस्जिद में बैठा हूँ, मैं सब से उलमा के दर्जे में सबसे नीचे अपने आप को समझता हूँ और सब उलमा के लिए दुआ करता हूँ। अल्लाह ताला हमारे सब उलमा की हिफाजत फरमाए। इंशाल्लाह इनके चैनल पे आते रहेंगे सब उलमा के बयानात भी और इंटरव्यू भी, उनकी जिंदगी के मामलात। आप जरूर व जरूर सब्सक्राइब करें और इनको फॉलो करें। बहुत शुक्रिया जी, थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा, इंशाल्लाह आपके साथ दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।